स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज़। आइए 5 मिनट में जानते हैं 10 फरवरी की 25 खबरें। एप्स्टीन के साथ गिलाफ काबा की तस्वीर वायरल, दुनिया भर में मच गई हलचल। मुतनाज़ा तस्वीर पर इनसाइड द हरमैन ने दी वजाहत, वायरल गिलाफ असल किस्वा से नहीं रखता मुताबिकत। एप्स्टीन फाइल्स का बड़ा धमाका, अब सामने आया इमारती डिप्लोमेट हिंद अल उवैस का नाम। कम सीमी ईमेल मंजरेआम पर कम उम्र लड़कियों से मुतालिक मुबैना दरख्वास्तों और एप्स्टीन के महल में खुफिया मुलाकातों का इंकशाफ। नेतन्याहू की अहलिया चोर, नाफरमान बेटे ने बाप पर कर दिया था हमला। साबिक इस्राएली सिक्योरिटी चीफ के चौंका देने वाले इंकशाफात, बेटे यार नेतन्याहू को इसी वजह भेजा गया अमेरिका। डोनाल्ड ट्रंप वेस्ट बैंक पर कब्जे के इस्राएली प्लान के मुखालिफ, व्हाइट हाउस का बयान। मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों पर इस्राएली तसल्लुत को बढ़ाने के इक़दामात पर बैनुल क़ौमी नाराज़गी। इस्राएली सदर के दौरा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सिडनी में ज़बरदस्त मुजाहरे, पुलिस ने ताकत इस्तेमाल कर मुजाहिरीन को किया मुंतशिर। इस्राएली सदर के इस्तकबाल के खिलाफ शदीद अवामी गम व गुस्सा। यूक्रेन जंग खत्म करने अमेरिका अपनी ही तजावीज़ पर अमल करने तैयार नहीं, रूस का दावा। कहा सिर्फ रूस पर दबाव बनाने की हो रही कोशिश, रूसी तेल कंपनियों पर तहदीदात की शदीद मुखालिफत। शबाना महमूद बन सकती है ब्रिटेन की पहली मुस्लिम प्राइम मिनिस्टर। एप्स्टीन फाइल्स में मौजूदा PM स्टारमर का नाम शामिल होने के बाद बरतानिया में इस्तीफे के लिए दबाव। एलॉन मस्क के मिशन मार्स में बड़ी तब्दीली, मार्स से पहले चांद पर शहर बसाने का ऐलान। कहा चांद पर खुद कफील शहर 10 साल में मुमकिन, मार्स पर कॉलोनी में लग सकते हैं 20 साल। आईनी ओहदों पर फायज अफराद की नफरत अंगेज बयानबाजियों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अहम पिटीशन दाखिल। बिस्वा शर्मा, योगी आदित्यनाथ, धामी व अजीत डोवल के बयानात सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश, लगाम लगाने का मुतालबा, समाअत के लिए दरख्वास्तें हुई मंजूर। केरल CM पिनराई विजयन की आसाम के CM पर तनकीद, मुतनाज़ा वीडियो को फ़िरक़ा वाराना नफरत का इशारा करार दिया। वीडियो पर खामोश रहने पर मरकज़ी लीडरशिप को भी ठहराया कसूरवार। इनाम रकम ज़रूरतमंदों में तकसीम करने का ऐलान, मोहम्मद दीपक नाम से मशहूर उत्तराखंड के नौजवान ने जीत लिए दिल, 2 लाख इमदाद, अंकिता भंडारी ख़ानदान पर करेंगे खर्च। अपोजिशन ने लोकसभा स्पीकर के खिलाफ पेश किया नो मोशन वोट, दस्तूर के दिफा के तहत ओहदे से हटाने की मसाई। सेक्रेटरी जनरल लोकसभा को पेश की गई नोटिस। पार्टी MPs की मअतरी को मनसूख करने स्पीकर लोकसभा से TMC की अपील। कहा हम ऐवान की कार्रवाई को पुरसुकून अंदाज से चलाने के ख्वाहा। यूपी में SIR के नाम पर धांधली, अखिलेश यादव ने इलेक्शन कमीशन की गैर जानिबदारी पर उठाए सवालात, इल्ज़ाम लगाया इलेक्शन कमीशन BJP का सहयोगी दल। ताकत, पैसा और पुलिस हो तो BJP चांद और मार्स पर भी बना सकती है मेयर, उद्धव ठाकरे का तंज। रीतू तावड़े की मेयर मराठी शनाख्त की जीत, दबाव में आई BJP। कॉमेडियन मुकनाल खामरा IT एक्ट तरमीम और सहयोग पोर्टल के खिलाफ मुंबई हाई कोर्ट से रुजू। पिटीशन में बताया सहयोग पोर्टल बोलने की इजाज़त पर हमला, सरकारी अफसरान को भी मनमानी इख्तियारात। मुसलमानों को गोली मारने की AI वीडियो, AIMIM वफ्द की आसाम CM के खिलाफ पुलिस कमिश्नर से शिकायत, मुतनाज़ा वीडियो पर फौरी कानूनी कार्रवाई का मुतालबा। तेलंगाना में म्युनिसिपल इलेक्शन के लिए इंतखाबी मुहिम का हुआ इख्तिताम, तमाम पार्टियों ने शिद्दत से चलाई मुहिम। कल 11 फरवरी को होगी वोटिंग, तमाम इंतजामात मुकम्मल। तेलंगाना म्युनिसिपल इलेक्शन से एक दिन कबल नारायणपेट में BJP उम्मीदवार की खुदकशी। मकथेल बल्दिया में काउंसलर के लिए मुकाबला कर रहे थे Y महादेव, कांग्रेस पर हरासाने का इल्ज़ाम, भाजपा का एहतजाज। BJP का भगवान राम नहीं असदुद्दीन ओवैसी है, चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का बड़ा बयान, मजलिस को करार दिया जमहूरी ताकत। साथ ही कहा वोट मांगने भाजपा असदुद्दीन ओवैसी का नाम करती है इस्तेमाल।
مجلس تلنگانہ کی سیاست میں ہمیشہ رہے گی اہم، سب پارٹیاں ہماری حمایت لینے آئیں گی۔ اکبر الدین اویسی کا 2 ٹک بیان، کانگریس و دیگر پارٹیوں پر عوام اور وعدوں سے ناکامی کا لگایا الزام۔ حیدرآباد میں رانگ سائڈ ڈرائیونگ پر سخت کارروائی، فروری کے پہلے ہفتے 21,000 سے زائد کیسز درج، رانگ سائڈ ڈرائیونگ جان لیوا، پولیس کی شہریوں سے محتاط ڈرائیونگ کی اپیل۔ حیدرآباد کے اتاپور میں سوزوکی سروس سینٹر میں لگی بھیانک آگ، 3 کاریں جل کر تباہ، درجنوں خاندانوں کا تخلیہ، آگ لگنے کی وجہ کا نہیں چل سکا پتہ۔ حیدرآباد کے بعض علاقوں میں آج صبح زلزلے کے ہلکے جھٹکے، عوام میں خوف و ہراس، قطب اللہ پور کے گاجولارام اور آدرش نگر میں لرز اٹھی زمین، کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں۔ حیدرآباد میں آج بھی سونے کی قیمت میں اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,45,500 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,58,700 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3 لاکھ روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔